नाजायज हुकूमत नामंजूर, नाजायज हुकूमत नामंजूर, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, नाजायज हुकूमत नामंजूर। आज़म स्वाति को रिहा करो, आज़म स्वाति को रिहा करो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुभान इफ्तियार राजा और आप देख रहे हैं स्टेट व्यूज़। नाजरीन, आज 1 दिसंबर है और आज से कुछ 1.5-2 रोज़ कबल मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन के बारे में इंतहाई गैर अखलाकी जुमले कहे गए थे। एक इंतहाई जो है वो गैर मुनासिब किस्म का बयान फजलुर रहमान की जानिब से सामने आया था। मौलाना फजलुर रहमान जो कि JUI के सरबराह हैं और इसके साथ साथ PDM के भी सरबराह हैं। पाकिस्तान की सियासत में एक बड़े कद काठ रखने वाली शख्सियत की जानिब से ख़वातीन के बारे में इस किस्म की बात करना इंतहाई गैर मुनासिब और काबिल एतराज़ है, जिसकी भरपूर मज़म्मत की जानी चाहिए और हम भी इसकी मज़म्मत करते हैं। वो कुछ ऐसी बातें थी, कुछ ऐसे जुमले थे जो कि ना कि सिर्फ PTI बल्कि मजमूई तौर पर शायद सारी ख़वातीन के लिए ही काबिल एतराज़ होने चाहिए हैं। हर इस मामले पे आज 1 दिसंबर के रोज़ PTI की वुमेन विंग की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है। प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने, नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने PTI वुमेन विंग की जानिब से आज़म स्वाति की गिरफ़्तारी के मामले पे और फजलुर रहमान की जानिब से दिए गए इस बयान पे एहतजाज किया जा रहा है। कुछ ख़वातीन कारकुनान ने हमारे साथ भी बात की है। आइए उस तरफ चलते हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं और उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर उनकी साइड्स पे क्या है। चूँकि बहुत सारी जगहों पे माजी में PTI के रहनुमाओं की जानिब से भी ख़वातीन के बारे में बातें तो की जाती रही हैं, क्या उसकी वो मज़म्मत करते हैं। ऐसे ही कुछ मिले जुले सवालात करेंगे PTI की ख़वातीन वर्कर्स के साथ। हम एक तो मौलाना साहब के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं कि जो उन्होंने इतनी गलाज़त पूरे मुल्क की ख़वातीन के ख़िलाफ़ की, और ये तमाम ख़वातीन खाली PTI की नहीं है, ये आम ख़वातीन भी हैं। और क्योंकि ये सब लोग ये समझते हैं कि उन्होंने खाली PTI की ख़वातीन की नहीं, उन्होंने पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन की तज़लील किया और उनको इसके ऊपर माफ़ी मांगनी चाहिए और उन्हें शर्म आनी चाहिए। हमें तो उन्हें मौलाना कहते हुए भी शर्म आती है कि वो इतना लोगों से उनके ऊपर लानत डाल रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर देखें, किसी ने दाढ़ी भी रखी होती है तो लोग उसका अदब करते हैं, एहतराम करते हैं, उसकी एज की वजह से एहतराम करते हैं, लेकिन इन्होंने अपना अदब, एहतराम और सारा चीज़ खो दी है। असल में इनका मेंटल डिसऑर्डर लग रहा है और मुझे तो ये लग रहा है कि इस्लाम के मतलब जो इस्लाम को इन्होंने खाली अरबी पढ़ी हुई है, उर्दू के अंदर तो इन्हें पता ही नहीं है, शायद इनको समझ ही नहीं है कि इस्लाम के अंदर औरत की कितनी ज़्यादा इज़्ज़त है, उससे वो बिल्कुल दूर है और इनको सबको चाहिए कि इनके साथ बाइकआउट करें। अच्छा मैम, आप मौलाना फजलुर रहमान ने यकीनी तौर पर गलत बात की है, उसकी मज़म्मत की जानी चाहिए, लेकिन आपकी पार्टी की जानिब से भी मुत्तहिद मरतबा इस किस्म की बातें PMLN की लीडरशिप, जो वुमेन लीडरशिप है, यानी कि मरियम नवाज़ के बारे में की गई, दीगर रहनुमाओं के बारे में की जाती रही है, उसकी भी तो मज़म्मत होनी चाहिए। मरियम, देखें, जो हम लोग हैं, एक दूसरे पे तनकीद होती है, सियासी तनकीद बिल्कुल होती है, लेकिन अगर कहीं भी ये देखें कि मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ या किसी भी खातून के ख़िलाफ़ नाज़ेबा और गंदे अल्फाज नहीं इस्तेमाल किए गए। सियासी मुखालफत तो होती है, सब लोग तो बहुत गलत किस्म की बातें करते हैं। मैं अली अमीन गंडापुर की स्पोक पर्सन ही हूँ, या आप उनसे पूछिएगा, मैं अपनी पार्टी की बात कर रही हूँ, लेकिन अली अमीन का मुझे नहीं पता कि उन्होंने क्या कहा, ये आप उनसे क्वेश्चन करिएगा। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि वो ख़वातीन के लिए ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर सकते और अगर उन्होंने किए हैं तो उनको नहीं करने चाहिए। अच्छा मैम, एक दूसरा मामला भी है, अपने आज़म स्वाति की गिरफ्तारी के हवाले से भी यहाँ पे सरापा एहतजाज है। वज़ीर आज़म स्वाति का आप देखें, इस बात को छोड़ें कि वो सेनेटर हैं, इस बात को छोड़ें कि वो मिनिस्टर हैं, इस मुल्क के एक हाई फाई लेवल के लोग हैं, इसको छोड़ें, एक वो पाकिस्तानी है और जितनी उनकी एक इंसान की इंसानियत से गिरा के जितनी तजलील कोई कर सकता था ना, उससे भी ज़्यादा की गई है। अच्छा मैम, एक ये खबर भी चल रही है, ज़ाहिर है असेंबलियाँ तोड़ी जा रही हैं, जब से खान साहब की तरफ से ऐलान किया गया है, तो मुस्लिम लीग नवाज़ वाले बड़े मुतहर्रिक हैं और पीपल्स पार्टी वाले भी कि हम पंजाब में जो है वो दोबारा MPs को इधर उधर करके इस मरतबा तो कम से कम हम इन हाउस तब्दीली लाने वाले हैं, इस पे क्या कहेंगे? देखिए, जितना बिकाऊ माल था ना, एक ही कहूँगी, जितना बिकाऊ माल था वो बिक चुका है। आपका जो माल है ना वो सॉलिड है, वो बिकेगा नहीं, ये हरगिज़ नहीं बिकने वाला। नहीं इंशाल्लाह। PDM
آصف علی زرداری مسلم نہیں، نواز جتنی تمام- کوششیں کر لیں؟ تمام لوگ کوشش کر چکے ہیں آلریڈی. جب سی ایم کا الیکشن ہوا تھا تو ہر ایک کو انہوں نے پیسوں کی آفریں کی، بہت لالچ دیا سب کو. انہوں نے ہر ایک کے پیچھے ایک ٹیسٹر لگایا ہوا تھا. جنہوں نے بکنا تھا بک کے، آپ کوئی بکنے والا نہیں ہے. آپ سب عمران خان کے ساتھ متحد ہیں. وہ چاہیں گے تو ہم سے 1 سیکنڈ میں ہم نے اپنے استعفے لکھ کے رکھے ہوئے ہیں، ہم نے ان کی ٹیبل پہ رکھ دیے سب. جی، ہم یہاں پہ اس وقت موجود اس لیے ہیں کہ اعظم سواتی جن کا تعلق مانسہرہ سے اور پاکستان تحریک انصاف سے ہے، ان کو اریسٹ کیا گیا ہے اور مزید ٹارچر پہ ٹارچر کیا جا رہا ہے. یہ ظلم ہے، اس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں. اگر آپ سے سوال پوچھا جاتا ہے آپ اس کا جواب دیں، نہ کہ اٹھائیں جیلوں میں ڈالیں اور ٹارچر کریں. اسی طرح ہمارے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ سوال پوچھا گیا تھا کہ آپ بتائیں کہ آپ کے پاس آپ کا حق ایک چادر کا تھا، آپ کے بدن پہ 2 چادریں نظر آ رہی ہیں. تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ وہ چادر کہاں سے آئی اور کیسے آئی. آپ سے اگر سوال پوچھا جا رہا ہے کہ آپ کے پاس اکاؤنٹ میں پیسے کہاں سے آئے، تو آپ اس کا جواب دیں آ کے عوام کو. عوام جواب چاہتی ہے، نہ کہ آپ اٹھائیں اور ٹارچر کریں. اچھا میم، اعظم سواتی صاحب خیر ان کے ساتھ جو ہوا وہ غلط ہے، اس کی مذمت کی جانی چاہیے. لیکن اب جو دوبارہ انہوں نے ٹویٹ کیے ہیں، مینس کہ جب سے جنرل باجوہ نے کمانڈ چھوڑی ہے اس کے بعد جس طرح سے آپ کی پارٹی ایک پراپر منظم ایک مہم چلا رہی ہے ان کے خلاف، اور جس طرح کی زبان استعمال کر رہی ہے، یہ کیا ڈیفینڈیبل ہے؟ اسے آپ کیا سمجھتی ہیں، اسے ڈیفینڈ کیا جانا چاہیے؟ دیکھیں جی، ٹویٹ میں سوال پوچھے گئے ہیں نا، اس کا جواب دیں، بجائے یہ کہ کسی کو ٹارچر کریں. پاکستان کی عوام، کوئی بھی فرد اٹھے گا اس کے مائنڈ میں سوال آئے گا، وہ آپ سے پوچھے گا، آپ اس کا جواب دیں. اور ان کی بیوی کی اس طرح سے ویڈیو بنائی گئی ہے، یہ پاکستان کی تمام عورتوں کی تذلیل کی گئی ہے. اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. یہ اچھی بات نہیں ہے کسی بھی اچھی سوسائٹی میں، کسی بھی اچھے معاشرے میں، اور اسپیشلی ایک اسلامی معاشرہ اور ایک ملک اسلام کے نام پہ بنا ہے، اس کے اندر اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہوں گی تو ہم اپنی نوجوان نسل کو کیا پیغام دے رہے ہیں. اچھا میم، غالباً آپ کا تعلق بھی مانسہرہ سے ہے. جی جی. تو اعظم سواتی صاحب کے بارے میں ایک کہانی بڑی مشہور ہے. جب انہوں نے اپنے ملازموں کو جو ہے وہ مارا تھا، پیٹا تھا، اور ایک گائے ان کی کھیت میں چلی گئی تھی، شاید آپ کو بھی یاد ہوگا. تو ان کے خلاف، اس خاندان کے خلاف انہوں نے پرچے کروا دیے تھے، انہیں گرفتار کروا دیا تھا. جب اعظم سواتی کے خلاف یہ حکومت نے کارروائی کی، جب ان کی ویڈیوز وغیرہ وائرل ہوئی، تو بہت سارے لوگوں نے اس بات کو کہا کہ یہ اللہ کی کرنی ہے، جو کبھی اعظم سواتی نے خود بوئی تھی وہ اب کاٹ رہے ہیں. دیکھیں اب ایسا تو چلیں، وہ بات ایک تھا، واقعہ ایک ہوا تھا، وہ ختم ہو گیا. لیکن ایسا واقعہ وہ نہیں تھا کہ جس میں تذلیل کی جائے، بیڈ روم کی ویڈیو اٹھا کے باہر وائرل کی جائے. یہ انتہائی میں کہتی ہوں کہ گھٹیا ترین قدم ہے جو کسی کو بھی نہیں اٹھانا چاہیے اور کسی کے ساتھ بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے. اچھا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے خواتین ونگ آف مطلب پی ٹی اے کی خواتین کے بارے میں ایک جملہ کہا ہے، ایک بات کی ہے، اس حوالے سے بھی یہاں پر خواتین سراپا جاتا ہے، اس پہ کیا کہیں گی؟ دیکھیں جی، اس طرح کی باتیں تو اسپیشلی جب مولانا فضل الرحمان کو پتہ ہے کہ ہمارا اسلام کیا کہتا ہے، سب سے زیادہ عزت اسلام میں عورتوں کو دی گئی. اس وقت بھی جب کفار معاشرے کے اندر عورت کی عزت سب سے زیادہ جو تھی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو دی، اسلام نے دی. اسی طرح انہوں نے اگر یہ سارا کچھ کتابوں میں پڑھا ہوا ہے، مولانا ان کے نام کے ساتھ لگتا ہے، تو ان کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اس طرح کے الفاظ استعمال کریں اور اپنی سیاست کے لیے کریں. اپنی سیاست کے لیے آپ پاکستان کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی تذلیل کر رہے ہیں، جبکہ آپ کے گھر میں بھی ماں بہن بیٹیاں ہیں. یہ اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں. ایسا انہوں نے کیا بہت غلط کیا ہے. اچھا، یہ آخر میں بس یہ کہہ دیجئے گا کہ یہاں پہ صرف خواتین پی ٹی آئی کی خواتین موجود ہیں یا اوور آل مجموعی طور پر کسی بھی طبقہ فکر سے عام خاتون یہاں پر آ جاتی احتجاج کرنے آئی ہوئی ہیں؟ جی، یہاں پر بہت بڑی تعداد خواتین کی ہے. پی ٹی آئی کے علاوہ بھی یہاں پہ لوگ موجود ہیں، یہاں فیملیز موجود ہیں، یہاں پہ ہاؤس وائفز موجود ہیں. سب کو تکلیف ہوئی ہے، سب کو دکھ ہوا ہے، وہ یہاں پہ آئے اعظم سواتی کی وجہ سے، فضل الرحمان کی وجہ سے. اور آج ہم یہاں پہ سراپا احتجاج ہیں. پاکستان کی سوسائٹی کی جو سٹیزن ہیں وہ تکلیف میں ہیں. اس کا مولانا فضل الرحمان کو معافی مانگنی چاہیے، اور جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے اس سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ اس طرح کے کیسز جب بھی ہوں تو اس کے اوپر نوٹس لیا جائے.